शेख साहब, नारे भुट्टो, नारे बिलावल। जब चेयरमैन को बुलाओ तो बोलो तो आपके झंडे लहराएं और इसको नारे के लिए बुलाओ। अभी मैं बुलाता हूँ, उसके बाद वो हाँ बस जल्दी करो, अब टाइम नहीं है। अब आइए तो बहारों ने खुशबू लुटाई, फूल तो फूल है, कांटों से भी खुशबू आई। हर तरह की बेसर व सामानियों के बावजूद आज वो आया तो मुझको अपना घर अच्छा लगा। इंतजार की घड़ियां खत्म, अब मैं बुलाने जा रहा हूँ अपना महबूब कायद, हम सबका दिलों का धड़कन, इंशाअल्लाह नेक्स्ट वज़ीर आज़म जनाब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। नारे नारे भुट्टो, नारे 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 भुट्टो। वज़ीर आज़म, वज़ीर आज़म, वज़ीर आज़म, वज़ीर आज़म, वज़ीर आज़म। ये मुजमा किसका, ये मुजमा किसका? वज़ीर आज़म, वज़ीर आज़म। नारे भुट्टो, नारे बाबी। शुक्रिया भाई, थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिए भुट्टो। मेरे भाइयों और बहनों, तारेल के गयूर अवाम, ये मेरा तीसरा दौरा है गिलगित बल्तिस्तान का, मगर ये मेरे पहली बार है कि मैं यहाँ तारेल में आपके दरमियान में हूँ। जिस तरीके से आपने हमारा ना सिर्फ यहाँ इस्तकबाल किया, मगर आपका पूरा गांव का दौरा यहाँ आते हुए हमारा इस्तकबाल किया, जिस जोश, जिस जज्बा, जिस मोहब्बत के साथ आपने हमारा इस्तकबाल किया, मैं ये जिंदगी भर नहीं भूल सकता हूँ। आपने साबित कर दिया, आपने साबित कर दिया कि आप कल भुट्टो शहीद के साथ थे, कल बीबी शहीद के साथ थे, और आज भी आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हैं। साथियों, शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने जब इस पार्टी को बुनियाद रखा तो हमें कुछ उसूल दिए थे कि इस्लाम हमारा दीन है, जमहूरियत हमारा सियासत है, मुसवात हमारा मईशत है, और ताकत का सरचश्मा अवाम है। आज भी ये हमारा मंशूर है, ये हमारा विजन है, ये हमारा नजरिया है। लेकिन गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए हमने ना सिर्फ इस इलेक्शन मगर इस इलेक्शन से पहले एक तहरीक शुरू किया था। उस तहरीक ने जाके फिर आपके मंशूर का हिस्सा भी बना है, और इस इलेक्शन का भी हमारा मंशूर है। और इस इलेक्शन के लिए मेरे 3 नारे हैं, 3 वादे हैं जो मैं गिलगित बल्तिस्तान के अवाम, गिलगित बल्तिस्तान का चप्पा चप्पा जाके अपने कारकुनों के पास, अपने ओहदेदारान के घर तक पहुंच के, खटखटा के, खपलू से लेके आज यहाँ दारेल तक पहुंच के, मैं इसी मंशूर के साथ फिर रहा हूँ। हमारा मंशूर है कि हम अपना गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों को, उनको अपना हक रोजगार दिलवाना चाहते हैं। हमारा मंशूर है कि हम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हक मलकियत दिलवाना चाहते हैं। और हमारा मंशूर है कि हम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को हक में दिलवाना चाहते हैं, सूबा भी दिलवाना चाहते हैं। साथियों, माजी में आपने कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ दिया था, और आपने गिलगित बल्तिस्तान से एफसीआर का जालिमाना निजाम का खात्मा किया, राजगीरी निजाम का खात्मा किया।
आपने शहीद बीबी के साथ दिया था और आपने यहाँ के अवाम को जमहूरी आज़ादी दिलवाई, सियासी आज़ादी दिलवाई, अपना काउंसिल और अपना चीफ एग्जीक्यूटिव मिला था। आपने फिर सदर जरदारी के साथ दिया था। आपने सदर जरदारी के साथ देकर गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को सूबाई असेंबली दिलवाया, वजीर आला दिलवाया, गवर्नर दिलवाया, यहाँ तक कि वो गिलगित बल्तिस्तान जिसका शनाख्त नहीं था, नाम तक लेने को तैयार नहीं होते थे, नॉर्दर्न एरिया से पुकारते थे आपको। आपने अपना शनाख्त लिया, गिलगित बल्तिस्तान का नाम भी रख दिया था। अब जो काम रहता है वो भी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दे सकती है, वो भी सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर का हिस्सा है। और वो ये है कि हमने गिलगित बल्तिस्तान को सूबा दिलवाना है, हमने गिलगित बल्तिस्तान के नुमाइंदे को नेशनल असेंबली और सेनेट में बैठाना है। अगर इस मुल्क के फैसले लेने हैं तो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम इस मुल्क के फैसले लेंगे। अगर इस मुल्क का हुकूमत बनना है तो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम इस मुल्क का हुकूमत बनाएंगे। और इंशाअल्लाह ताला अगर इस मुल्क का वजीर आज़म भी मुंतखब होना पड़ेगा तो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के वोटों से मुंतखब होगा। साथियों, पूरे पाकिस्तान को शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने आईन दिलवाया। 1973 की इस्लामी जमहूरी निजाम दिलवाया, मगर आज तक गिलगित बल्तिस्तान सरजमीन बेआईन है। जो काम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने बाकी पाकिस्तान के लिए कर दिया था, अगर आप मेरे साथ देते हो, अगर आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देते हो तो इंशाअल्लाह ताला गिलगित बल्तिस्तान को, सरजमीन बेआईन को हम ना सिर्फ आईनी हकूक दिलवाएंगे, इनके अवाम को हकूक दिलवाएंगे, मगर जहां जहां शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का नामुकम्मल मिशन रुका है, जहां शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का नामुकम्मल मिशन रुका था, इंशाअल्लाह ताला मैं और आप मिलके उस मिशन को मुकम्मल कर देंगे। दूसरी जमातों को तो अभी ख्याल आया है, इलेक्शन के दौरान आपका वजीर आजम साहब ने एक यू टर्न लिया और कहता है कि मैं सोच रहा हूं कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को बुरी सूबा दे दूंगा। एक तो अगर वजीर आजम साहब इलेक्शन के दौरान यू टर्न ले सकता है तो इलेक्शन के बाद भी यू टर्न ले सकता है। ये वो वजीर आजम साहब है जिसका हर बात झूठा निकला, जिसका हर वादा झूठा निकला, जिसका हर बात यू टर्न निकला। ये वो वजीर आजम है जिसने वादा किया था कि वो 1 करोड़ नौकरियां दिलवाएगा, मगर आज तक इसने सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के अवाम को बेरोजगार कर दिया है। ये वो वजीर आजम है जिसने वादा किया था कि 50 लाख घर बनाऊंगा। 2 साल हो चुके हैं, उसने गरीबों के सर से छत तो छीना है मगर एक भी छत नहीं बनाया, एक भी घर नहीं बनाया। अब वजीर आजम साहब कहता है मैं सूबा बनाऊंगा। एक तो जो खुद बुरी वजीर आजम है वो कैसे सूबे बनाऊंगा, जो खुद जिसका खुद अपना हुकूमत गिरने वाला है, गिरने वाला है। जनवरी में आपका लॉन्ग मार्च शुरू होगा और फरवरी तक ये तो घर चले जाएगा। अपने इत्तेहादी, हुकूमत के इत्तेहादी अभी से उनको छोड़ रहे हैं। जब हम यहाँ आए थे, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के कुछ जलसे हुए थे तो वजीर आजम साहब ने सोचा कि वो भी अपने इत्तेहादी को किसी खाना पे बुलाए, मगर उस खाना पे उनके इत्तेहादी भी नहीं आए थे।
تو نہ صرف پاکستان کے عوام نے وزیر اعظم کو چھوڑا ہے مگر ان کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے. اب ان کے اتحادی بھی ان کو چھوڑ رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی 15 نومبر پہ گلگت بلتستان کے عوام اپنا فیصلہ سنائیں گے. 15 نومبر پہ آپ نہ صرف داریل سے تیر کو ووٹ دیں گے بڑی اکثریت سے عبدالغفار خان صاحب کو منتخب کروائیں گے مگر آپ ہر سیٹ پہ تیر پہ تھپا لگوا کے پاکستان پیپلز پارٹی کو واضح اکثریت دلوا کے پوری دنیا کو پیغام دیں گے پوری دنیا کے پیغام دیں گے کہ پاکستان کے غیور عوام شہیدوں کے جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں بہادروں کے جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں بھٹو شہید اور بی بی شہید کے جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں کسی کٹ پتلی شت پتلی کے ساتھ کھڑے نہیں ہیں. آپ نے گلگت بلتستان کے عوام باشعور لوگ ہیں سیاسی لوگ ہیں آپ اپنے حقوق کے بارے میں جانتے ہیں آپ کسی کا دھوکہ میں نہیں آئیں گے آپ کسی کے جھوٹ پہ ووٹ نہیں دیں گے آپ صرف اس جماعت کو ووٹ دیں گے جو آپ جانتے ہو آپ کو اپنے آئینی حقوق دلا سکتے ہیں اور صرف ایک جماعت ہے جس کی منشور میں یہ بات ہے باقی جماعت باقی قیادت باقی سیاستدان صرف ادھر ادھر کے باتیں کر رہے ہیں. میں نہ صرف آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جدوجہد آپ کو صوبے دلانے کے لیے جاری رہے گا مگر ہم ان میں سے جو جعلی سیاستدان ہیں کہ پتلی جماعتیں ہیں اگر وہ صوبے کے نام پہ آپ کا سبسڈی چھینے کی کوشش کریں گے اگر وہ صوبے کے نام پہ آپ پہ مزید ٹیکس ڈالنے کی کوشش کریں گے تو ہم ان کو نہیں کرنے دیں گے ہم دیوار کی طرح ان کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے. یہ بھٹو شہید کا دیا ہوا سبسڈی ہے یہ ٹیکس سے تحفظ بھٹو شہید کا کارنامہ ہے. کچھ لوگ سوچ رہے ہیں کہ اگر صوبہ ملے گا تو آپ سے یہ حقوق چھین سکیں گے لیکن اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہوگی اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی واضح اکثریت سے حکومت ہوگی تو کوئی آپ کی سبسڈی پہ کوئی آپ کے ٹیکس چھوٹ پہ کوئی آنچ بھی نہیں آنے دے گا. ساتھیوں ہم نہ صرف حق میں دلوائیں گے صوبہ دلوائیں گے مگر انشاءاللہ تعالی جب آپ 15 نومبر کو تیر کی اکثریت کی حکومت بنائیں گے واضح اکثریت کا حکومت بنائیں گے تو ہم آپ کو حق ملکیت بھی دلوائیں گے. یہ بھی صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی کا وعدہ ہے یہ میرے آپ سے وعدہ ہے کہ اگر قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو اس ملک کے غریب کسانوں کو بے زمین کسانوں کو زمین کا مالک بنا سکتا ہے تو جب آپ مجھے واضح اکثریت دلوائیں گے ہم قانون سازی کریں گے اور ہم گلگت بلتستان کے عوام کو اپنے ہی زمین کا مالک بھی بنائیں گے. یہ سب کچھ آپ کا ہے یہ سب کچھ آپ کا ہے. وہاں اوپر پہاڑ سے اوپر سے لے کے نیچے دریا تک ہم آپ کو آپ کی زمین کے بھی مالک بنائیں گے. جو بھی ان پہاڑوں میں چھپے ہوئے معدنیات ہے اس کا بھی مالک گلگت بلتستان کے عوام داریل کے عوام بنیں گے. اور آپ جانتے ہو کہ اس قسم کا کام تو صرف پاکستان پیپلز پارٹی کر سکتی ہے. اس قسم کا انقلابی کام غریب دوست کا جو منصوبے ہے وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کروا سکتی ہے. ہم نہ صرف حق میں دلوائیں گے حق ملکیت دلوائیں گے مگر ہم یہاں کے نوجوانوں کو ان کا اپنا حق روزگار بھی دلوائیں گے.
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीख है कि जब भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई है तो आपको रोजगार मिला है, पाकिस्तान के अवाम को रोजगार मिला है। और जब भी किसी और की हुकूमत आई है तो उनसे रोजगार छीना गया है, बेरोजगार करवाया गया है। इंसाफ सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करती है। ये भुट्टो शहीद के दौर से लेके हमारे पिछले हुकूमत तक हमारा तारीख है, कोई इससे इनकार नहीं कर सकता कि शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने इस मुल्क के हर कोने में रोजगार दिलवाया था। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने हुकूमत की तरफ से रोजगार दिलवाया था। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने इस किस्म के कौमी इदारे कायम किए जिससे अवाम को रोजगार मिल सके। हमारा कराची का स्टील मिल में अवाम को रोजगार मिला, हैवी इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स में रोजगार मिला। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने यहां नहीं रुका। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने हर पाकिस्तानी के लिए मुफ्त पासपोर्ट दिया ताकि अगर यहां रोजगार नहीं मिला तो बाहर जाके आप रोजगार करवा सकते थे। फिर शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के लिए तो मशहूर थी कि बेनजीर आएगी रोजगार लाएगी। पाकिस्तान की हर कोने में बीबी शहीद ने रोजगार दिलवाई थी। जब वो हुकूमत में थी तो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए कौमी इदारों में रोजगार दिलवाई थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने ना सिर्फ मर्दों को, नौजवानों को रोजगार दिलवाई थी, यहां तक कि औरतों को भी रोजगार दिलवाई थी। शहीद बीबी ने लेडी हेल्थ वर्कर्स का प्रोग्राम इंट्रोड्यूस किया था जिसके तहत आज तक हर गांव में, हर कोट में कोई औरत काम भी कर रही है, रोजगार भी कर रही है, कमा रही है और अपने आपके बच्चे के सेहत का भी ख्याल रख रही है। शहीद बीबी ने हमें लेडी पुलिस भी दिलवाई थी। शहीद बीबी ने फर्स्ट फीमेल बैंक भी दिलवाया था। सदर सरदारी के दौर में फिर से हमने पूरे मुल्क में रोजगार दिलवाया था, मगर गिलगित बल्तिस्तान के सारे रिकॉर्ड्स तोड़वाए थे। गिलगित बल्तिस्तान में 25,000 जॉब्स दिलवाए थे। और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आपने देखा था, मुस्लिम लीग की हुकूमत आपने देखा है, पीटीआई की हुकूमत चल रही है। आप फैसला करें, आप फैसला करें कि जब रोजगार मिला है तो किसका हुकूमत रहा है। और इंशाअल्लाह ताला अगर आप हमें भारी अक्सरियत दिलवाते हो तो ये मेरे आप से वादा है कि आपका ना सिर्फ यहाँ हुकूमत बन रहा है, वफाक में हुकूमत बन रहा है। और जब आपका हुकूमत वफाक में भी होगा, यहाँ भी होगा, अवामी हुकूमत होगा, पीपी का हुकूमत होगा, तो हम माजी के रिकॉर्ड्स भी तोड़ेंगे। हम माजी के रिकॉर्ड्स भी तोड़ेंगे और गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों को पहले से ज्यादा भी जॉब्स दिलवाएंगे। जहां तक आपका डैम का मंसूबा है, जिस तरीके से वापदा और वफाक आपके साथ नासाफी कर रही है, जिस तरीके से महरूम मुकामी लोगों को रोजगार से महरूम रखा जा रहा है, हम इसका ना सिर्फ मजम्मत करते हैं मगर आपसे वादा करते हैं कि जब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मंसूबा करती है, बड़ा नेशनल मंसूबा करते हैं या छोटा मंसूबा करते हैं, तो सबसे पहले प्रायोरिटी हम मुकामी लोगों को देते हैं। और जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का थरकोल का एक मंसूबा है, थरकोल का मंसूबा है सिंध में जिससे हम बिजली पैदा कर रहे हैं। और उस मंसूबा में हमने पूरे पाकिस्तान से नहीं, सबसे पहले उस इलाके को प्रायोरिटी दिया। 70% जॉब्स उसी तहसील में किया, फिर 20% हमारा बाकी सूबा से किया, और जो फिर भी रहते हैं वो दूसरे सूबे से ताल्लुक रखने वाले लोगों को रोजगार दिलवाया था। तो जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आएगी, हम यहाँ दियामे डैम में वापदा का मंसूबे में सबसे पहले हक रोजगार आपका होगा, इर्द गिर्द के इलाकों के होगा, और बाद में जाके आप बाकी मुल्क को मौका दे सकते हो। हमने अपने थर के खवातीन को उसी थरकोल के मंसूबे में ट्रक ड्राइवर्स से लेके इंजीनियर्स तक भर्ती किए हैं।
ہم نے وہاں وہ تھر کول کا منصوبہ، وہ کول تو فیصل آباد کے اور پورا پاکستان کے کو بجلی دیتا ہے، لیکن اس تحصیل کو ہم نے مفت بجلی دلوائے ہے کہ آپ اس کولے کے مالک ہو، آپ اس منصوبہ کے مالک ہو۔ سب سے پہلا فائدہ روزگار کا ہو تو ان کو ہو، سب سے پہلا فائدہ بجلی کا ہو تو ان کا ہو، اور انشاءاللہ تعالی ایسے ہی جو آپ کا ڈیم کا منصوبہ ہے، سب سے پہلے فائدہ روزگار کا آپ کا ہوگا، سب سے پہلے فائدہ بجلی کا آپ کا ہوگا، اور یہ کام بھی صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی کر سکتی ہے۔ ساتھیوں، ہم نے سندھ بھر میں مفت علاج کے ہاسپٹلز کھولے ہیں، دل کے علاج کے مفت علاج کے ہاسپٹلز کھولے ہیں، کراچی سے لے کے لارکانوں تک۔ ہم نے لیور کے، کڈنی کے مفت علاج کے ہاسپٹلز کھولے ہیں، اور اگر ہم خیرپور پہ مفت علاج کے کڈنی اور لیور ٹرانسپلانٹس کروا سکتے ہیں، اگر ہم مٹھی میں دل کے علاج مفت کروا سکتے ہیں، تو کوئی وجہ نہیں ہے جب آپ کا پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بنے گی تو گلگت بلتستان میں بھی ہم اسی قسم کے مفت علاج کے ہاسپٹلز کھولیں گے تاکہ آپ اس سہولت سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ساتھیوں، پاکستان پیپلز پارٹی نے صرف اور صرف جمہوری سیاست کی ہے۔ ہم مانتے ہیں کہ طاقت کے سر چشمہ عوام ہے، اور یہی وجہ ہے کہ میں ہر علاقے میں جا کے آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دے، تاکہ ہم آپ کا مسائل حل کریں، تاکہ ہم آپ کے ساتھ مل کے آپ کے مسائل حل کر سکیں، جیسے ماضی میں آپ نے بھٹو شہید اور بی بی شہید کے ساتھ کیا تھا۔ مگر ہمیں دیکھتے دیکھتے کوئی دوسری جماعتیں بھی جیلس ہو چکی، کوئی دوسری جماعتیں بھی گھبرانا شروع ہو گئی ہیں۔ جو وفاق میں برس اقتدار پی ٹی آئی کی حکومت ہے، جو سمجھ رہی تھی کہ وہ دھاندلی کر کے یہاں اقتدار میں آئیں گے، وہ بھی گھبرانا شروع ہو گیا، اور قانون کے خلاف ورزی کرتے ہوئے الیکشن کے دوران وزیر اعظم صاحب بھی یہاں پہنچ دیا۔ ہم نے اس کا صوبہ کا وعدہ پہ بات کیا، لیکن ساتھ ساتھ اس نے کہا تھا کہ میں گلگت بلتستان کے عوام کو پیکیج اس لیے ہی نہیں دے رہا ہوں کہ الیکشنز چل رہے ہیں۔ آج تو الیکشنز چل رہے ہیں، آپ 2 سال سے وزیر اعظم رہے ہو، 2 سال میں آپ نے کیوں کوئی پیکیج نہیں دیا گلگت بلتستان کے عوام کے لیے؟ 2 سال میں آپ نے گلگت بلتستان کے عوام کو ایک روزگار بھی نہیں دلوایا۔ 2 سال میں آپ نے گلگت بلتستان میں ایک منصوبہ شروع نہیں کیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہی گلگت بلتستان کے عوام کو ہر حقوق دلواتی ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو حق چھینتے ہیں۔ اب پاکستان کو دیکھیں، ہر طبقہ سراپا احتجاج ہے، ہمارا مزدور احتجاج کر رہے ہیں، ہمارا ینگ ڈاکٹرز، ہمارا نرسز احتجاج کر رہے ہیں، ٹریڈرز احتجاج کر رہے ہیں۔ جب کسان احتجاج کرتے ہیں تو لاٹھی چارج ہوتا ہے، جب کسان احتجاج کرتے ہیں تو ایک کسان کو انہوں نے شہید کر دیا ہے۔ یہ اس قسم کے ظالم حکمران ہیں، یہ اس قسم کے عوام دشمن حکمران ہیں۔ ہم نے اس قسم کا تبدیلی کے نام پہ جو تباہی پورے پاکستان میں پھیل رہا ہے، ہم نے گلگت بلتستان کے نوجوانوں کو اس تباہی سے بچانا ہے۔ آپ کے مستقبل کو بچانے کے لیے، آپ کو روزگار دلوانے کے لیے، آپ کو اپنا حقوق حاصل کرنے کے لیے آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دینا پڑے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت منتخب کرنا پڑے گا۔ اگر آپ ہمارے ساتھ دیں گے، اگر آپ تیر کے ساتھ دیں گے، اگر آپ بھٹو شہید کے جماعت کے ساتھ دیں گے، تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کا راستہ نہیں روکے گا۔ انشاءاللہ تعالی حق روزگار بھی آپ کے ہوگا، حق ملکیت بھی آپ کے ہوگا، حق حاکمیت بھی آپ کے ہوگا۔ آپ نے ان کا دھاندلی کو کانٹر کرنے کے لیے
آپ نے ان کا دھاندلی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے اتنا تعداد میں تیر کو ووٹ دینا ہے کہ جتنا بھی دھاندلی وہ کرے پھر بھی پاکستان پیپلز پارٹی جیتے. اور میں جانتا ہوں آپ میں اتنا ہمت ہے, میں جانتا ہوں کہ آپ اتنا محنت کریں گے, آپ گھر گھر جائیں گے, ہر کسی کو سمجھائیں گے کہ اگر گلگت بلتستان کے عوام کو, اگر داریل کو عوام کو اپنا حقوق حاصل کرنا ہے تو ایک ہی جماعت ہے جس کے ساتھ دینا ہے, اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. ساتھیوں, پاکستان پیپلز پارٹی کا رشتہ آپ کے ساتھ 3 نسلوں کا رشتہ ہے. آپ ہمیں جانتے ہیں, آپ جانتے ہو کہ جب بھٹو شہید نے آپ سے وعدہ کیا تھا, بھٹو شہید نے وہ وعدے پورے کیے. آپ جانتے ہو کہ جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے آپ سے وعدہ کیا تھا تو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو اپنا وعدہ پورا کرتی تھی. اس لیے آپ کو پتا ہے کہ آج جو بھی باتیں میں کر رہا ہوں, جو بھی باتیں میرے منشور میں ہیں, میں یہ وعدے آپ سے پورا کروں گا. میں یہ وعدے آپ کے حقوق, آپ کے مسائل کا حل انشاءاللہ تعالی میں کر کے دکھاؤں گا. یہ ہمارا ماضی ہے, یہ ہمارا تاریخ ہے, اور یہ ہمارا مستقبل ہے. اور آپ دوسرے کو بھی جانتے ہو, آپ عمران کو بھی جانتے ہو, آپ ان کے یو ٹرن کو بھی جانتے ہو. سنا ہے کہ ایک گندا وزیر بھی یہاں پھر رہا ہے. اعلان کر رہا ہے کہ ووٹ تو اتنا اربوں روپے آپ کا, ووٹ تو اتنا اربوں روپے آپ کا. آپ ان سے پوچھیں کہ آپ نے تو 2 سال سے پاکستان کا حکومت سنبھالا ہے, وہاں بھی آپ نے اس قسم کے وعدے کیے ہیں. آپ نے جو لیڈ میاں والی میں آپ کو پی ٹی آئی کو ملا تھا, میاں والی کے لیے بھی کوئی پیکج نہیں دیا گیا. جو ڈی آئی خان میں آپ جو وزیر جیت چکا ہے, اسے پوچھیں کیا اس نے اپنا ایک سڑک بنایا ہے؟ اگر وہ پختونخوا میں ایک سڑک بھی نہیں بنا سکتے ہیں, اگر وہ پختونخوا میں ایک ہاسپٹل قائم نہیں کر سکتے ہیں, ایک یونیورسٹی قائم نہیں کر سکتے ہیں, تو داریل میں کیا کریں گے, گلگت بلتستان میں کیا کریں گے؟ یہ تو خود وزیر اعظم, یہ وزیر گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کا وزیر ہے, مگر آپ کو صرف یاد آیا الیکشن کے دوران. کیا آپ نے اس کا شکل دیکھا تھا الیکشن سے پہلے؟ کیا وہ داریل پہنچا تھا الیکشن سے پہلے؟ کیا یہ اس کا کام نہیں تھا کہ 2 سال سے آپ ہی کا وزیر تھا, 2 سال سے آپ ہی کا وزیر تھا, آپ کا مسائل حل کرنا تھا, یہاں روزگار دلوانا تھا, یہاں کے عوام کو دکھ درد کو دور کرنا چاہیے تھا, مگر تب نہیں آیا. الیکشن کے وقت پہنچ چکا ہے. یہ آپ کو بے وقوف بنانے کی کوشش کر رہی ہیں, مگر یہ ان کی بھول ہے. میرے گلگت بلتستان کے عوام, میرے داریل کے عوام باشعور لوگ ہیں, غیرت مند لوگ ہیں, وفادار لوگ ہیں. یہ بکنے والے نہیں, یہ شہیدوں کے جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں, یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں. اور آپ کو نظر آئے گا 15 نومبر کو جب ہر پولنگ سٹیشن سے تیر ہی تیر نکلتا ہے, جب ہر پولنگ سٹیشن سے عبدالغفار خان کا نام نکلتا ہے, پھر ان کو لگ پتا جائے گا کہ گلگت بلتستان کے عوام انصاف کے ساتھ دیتے ہیں, گلگت بلتستان کے عوام سچ کے ساتھ دیتے ہیں, جھوٹ یو ٹرن اور کٹپٹلیوں کے ساتھ نہیں دیتے. میں آپ سب کا بہت ہی شکر گزار ہوں, اور آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ جو میں نے آج آپ کا جذبہ دیکھا ہے, جو میں نے آج آپ کا محنت دیکھا ہے, آپ نے اس کو جاری رکھنا ہے. آپ نے ایک دن بھی بریک نہیں لینا ہے. 15 نومبر تک آپ کا محنت کو جاری رکھے, اور انشاءاللہ تعالی 15 نومبر کو جیت آپ کی ہوگی, جیت داریل کی ہوگی, جیت گلگت بلتستان کی ہوگی, جیت تیر کی ہوگی. نعرے بھٹو,
محبوب کا جانشین تم